खुदा ने जब आदम को पैदा किया ना तो उसे आज़ाद मर्ज़ी पैदा किया। आज़ाद मर्ज़ी से मुराद ये है कि वो अपनी मर्ज़ी से अच्छाई या बुराई को चुन सकता है। इसी तरह जब खुदा ने ज़मीन को बनाया तो ज़मीन को भी खुद मुख्तार बनाया। ज़मीन की खुद मुख्तारी से मुराद ये है कि वो अपने फ़ितरी कवानीन के मुताबिक चल सकती है। फ़ितरी कवानीन को या नेचुरल लॉज़ को समझने के लिए एक टर्म इस्तेमाल की जाती है इकोसिस्टम। और इकोसिस्टम में होता यह है कि दरख्त, जानवर, इंसान, मौसम, ज़मीन सब मिलकर काम करते हैं ताकि अच्छे तरीके से निज़ाम ज़िंदगी को चलाया जा सके। और जब इसमें डिस्टर्बेंस होती है तो ये नेचुरल लॉज़ में डिस्टर्बेंस होती है। और जब नेचुरल लॉज़ में डिस्टर्बेंस होती है तो ये नेचुरल डिज़ास्टर की शक्ल में, कुदरती आफात की शक्ल में हमारे सामने आती है। जैसे देखिए, पाकिस्तान और इंडिया में जब गंदम और धान की, चावल की फसल को उठा लिया जाता है ना, तो खेतों में आग लगा दी जाती है। खेतों में आग लगाने से नंबर एक तो ये होता है कि स्मोक पैदा हो जाती है। दूसरे नंबर पे जो दोस्त कीड़े होते हैं वो मर जाते हैं। और जब फसल दोबारा उगती है तो उस पर दुश्मन कीड़ों का ज़्यादा अटैक हो जाता है, क्योंकि दोस्त कीड़े जिन्होंने उन कीड़ों को मारना होता है वो मौजूद नहीं होते, वो उस आग लगाने की वजह से ख़त्म हो जाते हैं। इसी तरह चाइना में भी ये तजर्बा किया गया कि उन्होंने देखा कि उनके एक इलाके में चिड़ियाँ फसल का बड़ा नुकसान करती हैं, तो उन्होंने उस इलाके में से चिड़ियों को ख़त्म कर दिया। और हुआ ये कि जब दोबारा फसल उगी तो उस पे दुश्मन कीड़ों का अटैक ज़्यादा हो गया, जो नुकसानदेह कीड़े थे उनका अटैक ज़्यादा हो गया और उन्होंने सारी फसल को तबाह कर दिया। और वो जो बिगाड़ पैदा हुआ नेचुरल लॉज़ में, वो कहत की शक्ल में, फसल की खुराक की कमी की शक्ल में वो सामने आया। तो फिर उन्होंने नोट किया कि ये तो चिड़ियाँ जो थी ये तो बहुत थोड़ा सा फसल का हिस्सा खाती थी, ये तो ज़्यादा नुकसानदेह कीड़ों को, दुश्मन कीड़ों को खाती थी। इसलिए उन्होंने इस बात को महसूस किया कि हमने तो उस इकोसिस्टम को डिस्टर्ब किया है जिसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ। आज भी देखें, फ़ज़ाई आलूदगी की वजह से, आबी आलूदगी की वजह से कितना ये इकोसिस्टम डिस्टर्ब हुआ है, ओजोन डिस्टर्ब हुई है, ग्लोबल वार्मिंग हुई है। और देखिए, इंसान ने अपनी मर्ज़ी से जंगें शुरू कर ली जिसकी वजह से किस कदर दुनिया में पोल्यूशन हुआ। और इसने भी इन नेचुरल लॉज़ को जो है डिस्टर्ब किया। और जब नेचुरल लॉज़ डिस्टर्ब होते हैं तो फिर ये सैलाब, ज़लज़ले, तूफ़ान, ये सारा कुछ वाक़या होता है। इसलिए ये कहना कि ये जितने तूफ़ान, ज़लज़ले, सैलाब आ रहे हैं इनका मुहर्रिक खुदा है या हमारे गुनाह की वजह से है, नहीं। इसका वजह ये है, सबसे पहले मौसमी तब्दीलियाँ, फिर इकोसिस्टम को जो हम डिस्टर्ब करते हैं, और तीसरे नंबर पे हमारी मिसमैनेजमेंट है। मिसमैनेजमेंट से मुराद ये है कि जैसे देखिए, चाइना में बहुत ज़्यादा सैलाब आते थे तो चाइना ने सैकड़ों डैम बना डाले। सैकड़ों डैम जब उन्होंने बना डाले तो अब भी सैलाब तो आते हैं, अब भी पानी उसी तरह आता है, लेकिन वो अब उसको कंट्रोल कर लेते हैं, अच्छे तरीके से मैनेज कर लेते हैं। हमारे मुल्क में ये अच्छे तरीके से मैनेज नहीं हो सकता। हमने डैम, हमारे पास कम है, हमने उन्हें बनाया ना, हम प्लानिंग ना कर सके। इस वजह से ये मौसमी तब्दीलियाँ, ये नेचुरल लॉज़ में बिगाड़ जो है, ये नेचुरल डिज़ास्टर यानी कुदरती आफात की शक्ल में सामने आया और इसने बहुत ज़्यादा तबाही मचाई। और देखें, मैं जो बात कर रहा हूँ ना कि खुदा इनके पीछे नहीं है। अगर हम बाइबल मुकद्दस में देखें ना तो बाइबल मुकद्दस का लोग रेफरेंस देते हैं कि देखें जी, तूफ़ान नूह जो है वो खुदा के हुक्म से आया और उसका मुहर्रिक खुदा था, खुदा का हाथ उसके पीछे था। ठीक है, इसी तरह सदूम और अमूरा का भी जो वाक़या है वो भी खुदा के कहने से वो आफत आई और खुदा का हाथ उसके पीछे था। लेकिन उसका हमें देखना पड़ेगा कि वो ऐसे क्यों हुआ। देखें, मैं एक मिसाल आपको देता हूँ कि अगर कोई बंदा है वो बच्चों के साथ ज़्यादती करता है और उन्हें कत्ल कर देता है, फिर बच्चों के साथ ज़्यादती करता है, उन्हें कत्ल कर देता है, और गवर्नमेंट उसको पकड़ के क्या करेगी? और लोगों की डिमांड क्या होगी कि इसे मिटा दिया जाए, इसे ख़त्म कर दिया जाए, इसे हैंग कर दिया जाए, फांसी दे दी जाए। इसी तरह खुदा ने तूफ़ान नूह के वक्त भी 120 साल का लोगों को वक्त दिया कि वो अपनी बुरी रवश से बाज आएँ, गुनाहों से बाज आएँ, रास्त ज़िंदगी गुजारें, वरना वो तबाह बर्बाद हो जाएंगे। लेकिन लोगों ने उस बात का यकीन ना किया और उसका नतीजा ये हुआ कि फिर खुदा ने उनकी जजमेंट की। और बच्चों की मिसाल भी जो मैं दे रहा था वो भी जजमेंट है, वो भी अदालत है। खुदा ने अदालत की और नूह के तूफ़ान में देखें, सिर्फ जो हैं वो रास्त लोग बचे हैं, तमाम बुरे लोग जो हैं वो ख़त्म हो गए, क्योंकि ये जजमेंट थी, ये अदालत थी। सदूम और अमूरा के वक्त भी यही हुआ कि सिर्फ नेक और रास्त लोग बचे हैं और बाकी सारे लोग जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं। यानी कुछ लोगों को, रास्त लोगों को बचाने के लिए गलत लोगों को जो गुनाह के साथ मेल रखते हैं उन लोगों को ख़त्म करना ज़रूरी होता है। जैसे बच्चों के साथ ज़्यादती करने वाले शख्स को ख़त्म किया गया, इसलिए खुदा ने वो जजमेंट की है।
آج جو سیلاب آ رہے ہیں، آج جو زلزلے آ رہے ہیں، ان کے نتیجے میں تو دیکھیں نا، ایماندار بھی، بلیورز بھی، خدا کو ماننے والے بھی اور گناہگار لوگ بھی سب افیکٹ ہو رہے ہیں، سب متاثر ہو رہے ہیں۔ یعنی ہر وقت خدا نیچرل لاز میں جو ہے وہ مداخلت نہیں کرتا، اور ہر وقت خدا ججمنٹ نہیں کرتا۔ آپ دیکھیں بائبل مقدس میں اس طرح کی بھی مثالیں ہیں۔ یوسف کے وقت جو ہے وہ قحط پڑا، داؤد کے وقت، نومی کے وقت، ایلیا کے وقت قحط پڑا، اور وہ قحط پڑنے کی وجہ کیا تھی؟ وہ قحط کی آفت آنے کی کیا وجہ تھی؟ وہ ان کی مس مینجمنٹ تھی، یا اس وقت کے جو موسمی حالات یا ڈسٹربنس تھی، اس وجہ سے وہ جو قحط کی آفت ہے وہ ان پر آئی، اور اس وقت بھی خدا ان کے ساتھ رہا۔ انہوں نے خدا کو پکارا۔ جب خدا کو لوگ پکارتے ہیں نا، تو خدا پھر نیچرل لاز میں مداخلت کرتا ہے، فطری قوانین میں مداخلت کرتا ہے۔ غیر لوگوں کے کہے وہ نیچرل لاز میں، قدرتی قوانین میں مداخلت نہیں کرتا۔ جیسے دیکھیں، ایلیا نے خدا سے دعا کی کہ بارش نہ ہو، تو بارش نہ ہوئی۔ پھر ایلیا نے دعا کی کہ بارش ہو، تو بارش ہونا شروع ہو گئی۔ یعنی جو خدا نیچرل قوانین میں مداخلت کرتا ہے وہ ہماری دعا یا گناہ کی وجہ سے کرتا ہے۔ جیسے ہم نے دیکھا نوح کے وقت خدا نے گناہ کی وجہ سے مداخلت کی، اور پھر خدا نے دعا کی وجہ سے، ایلیا کی دعا کی وجہ سے۔ اسی طرح ہمارے خداوند یسوع مسیح ایک دفعہ کشتی میں سو رہے تھے اور جھیل میں طوفان آ گیا، شاگردوں نے کہا ہم تو مرے جا رہے ہیں، تو یسوع مسیح نے اٹھ کے ہوا اور پانی کو ڈانٹا۔ یعنی خدا کا اور یسوع مسیح کا اختیار، وہ قادر مطلق ہیں، ان کا اختیار پوری کائنات پر ہے، پوری دنیا پر ہے، لیکن وہ بلا وجہ ان نیچرل لاز میں مداخلت نہیں کرتے، اور یہ سیلابوں کا، یہ زلزلوں کا محرک خدا نہیں ہوتا، بلکہ ان کا محرک ہماری مس مینجمنٹ اور فطری قوانین میں بگاڑ، ایکو سسٹم میں بگاڑ ہوتا ہے، جس کے پیچھے بھی انسان ہی ہوتا ہے اس سارے سسٹم کو ڈسٹرب کرنے میں۔ موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے بھی یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے، لیکن وہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے وہ کنٹرول نہیں ہو پاتا، اور وہ بہت زیادہ تباہی کرتا ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ ان ساری چیزوں کے پیچھے خدا کا ہاتھ ہے، یہ غلط ہے۔ خدا اس طرح سے نہیں کرتا۔ خدا تو لوگوں سے پیار کرتا ہے، خدا تو چاہتا ہے کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں۔ اچھا، ایک بات اور بھی کہی جاتی ہے کہ دیکھیں جی، کفارہ ہو گیا ہے، اب یسوع مسیح نے کفارہ دے دیا، اور اب یہ سارا فطری قوانین اسی طرح چل رہے ہیں۔ آج ہمارا ٹاپک چونکہ کفارہ نہیں ہے، لیکن ایک دو باتیں میں ضرور کروں گا۔ کفارے کے والے سے یہ بات یاد رکھیں کہ کفارہ جو ہے وہ انسان کے لیے ہوا ہے، اور انسان کو اس کفارے نے اہل کر دیا ہے۔ انسان آدم کے گناہ کی وجہ سے نااہل ہو گیا تھا، اب وہ اہل ہو گیا ہے ہمیشہ کی زندگی پہ قبضہ کرنے کے لیے، آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے۔ اور اب انسان صرف اہل ہوا ہے، ورنہ یہ فطری قوانین تبدیل نہیں ہوئے۔ فطری قوانین کے ساتھ ہی اس نے زندگی گزارنی ہے، اسی ماحول میں اس نے زندگی گزارنی ہے، اور یہ فطری قوانین اور یہ دنیا جو ہے، اس میں ان فطری قوانین کے ساتھ بیماری بھی ہے، موت بھی ہے، آفات بھی ہیں۔ انہی ہی میں رہ کے انسان نے جو ہے وہ ایک ایماندار نے زندگی گزارنی ہے۔ لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ ہم اس کفارے کے وسیلہ سے اہل ہو گئے ہیں، ہم خدا کو پکار سکتے ہیں، ہم اسے بلا سکتے ہیں، ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ ان فطری قوانین میں مداخلت کرے۔ آج بھی ہم پکار سکتے ہیں، اپنے ملک کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ خدا اس سیلاب کو ختم کرے۔ خدا کو ہم اپنی دعاؤں کے ذریعے سے، اپنی مناجاتوں کے ذریعے سے اس بات کے لیے خدا کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہ ساری آفت جو ہمارے ملک پہ آئی ہوئی ہے، ہم پہ آئی ہوئی ہے، اس کو ختم کرے۔ تو خدا میری اور آپ کی دعاؤں کا جواب دے گا۔ ہم اس بات کو یہ کہہ کے، مسیحی ہوتے ہوئے نا، ایک بلیور ہوتے ہوئے میں آپ سے مخاطب ہوں، تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم یہ کہہ کہ یہ لوگوں کی آزمائش ہے یا لوگوں کا امتحان ہے، تو ہم اپنے فرائض سے یا جو ہماری ڈیوٹیز ہیں ہم ان سے روگردانی نہ کریں۔ یہ مسیحوں کا اور مسیحیت کا یہ شیوا رہا ہے کہ اس نے ہمیشہ دکھی انسانیت کی، پریشان انسانیت کی مدد کو خدا کی مدد سمجھا ہے، اور مسیحی اس بات میں ہمیشہ کریڈٹ لے جاتے رہے ہیں، اور مسیحی اس بات میں مشہور ہیں ہمیشہ سے کہ وہ بڑھ چڑھ کے انسانیت کی بلا امتیاز جو ہے وہ خدمت کرتے ہیں۔ اب بھی ہمارے ملک پہ یہ مشکل وقت آیا ہوا ہے، تو میرا اور آپ کا یہ فرض ہے کہ ہم بڑھ چڑھ کے لوگوں کی مدد کریں، ہم دعا کریں کہ خدا اس آفت کو ختم کرے، ہم ان کی اپنے وسائل کے وسیلہ سے جو خدا نے ہمیں دیے ہوئے ہیں ان کی مدد کریں، ان کو اس مشکل پریشانی سے بچائیں۔ آخر میں میرے لیے اور آپ کے لیے، بلکہ پوری دنیا کے لیے یہ خوشی کی خبر ہے کہ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح دوبارہ آئیں گے، اور جو لوگ اس کے حکموں کے مطابق زندگی گزار رہے ہوں
ہوں گے, جو یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں گے, ان کے لیے نیا آسمان نئی زمین ہوگی, وہاں کوئی دکھ درد کوئی مشکل پریشانی نہیں ہوگی, اور ہم سب مسیح کے شہر میں اس کے ساتھ امن سکون سے رہیں گے. یسوع مسیح میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ہمارے فیس بک پیج منیر انجم آفیشیل, یوٹیوب چینل منیر انجم آفیشیل کو سبسکرائب, لائک اور فالو کریں.